अस्सलाम वालेकुम। आजकल तो बुढ़े लोगों का भी चेता रह गया। वो कहते हैं कि बुढ़े बुढ़े हो गए, मतलब 60 साल के जो पोतों वाले हैं, दोस्तों वाले हैं, वो भी कहते हैं हमारी दूसरी शादी कर दो। मैं एक बंदे को देख के हैरान हो गई। उनके घर में लड़ाई पड़ी हुई थी इस बात पे। उसका बेटा जवान था, उसकी बेटियां जवान थी, तो बुढ़ा कह रहा है कि मेरी शादी करो। और उस बंदे ने अपने बाप की जो बेइज्जती की है कि भाई लोग क्या तमाशा देखेंगे कि भाई तुम्हारी जवान पोते पोते वहीं खड़ी और तू कहता है कि मेरी दूसरी शादी करो। और इस चक्कर में ना हम लोग अपने भाई का रिश्ता देखने जा रहे थे, तो हमारे जान पहचान वाला था, तो उसने हमारे घर में पैगाम भेजा कि मेरा भी जाके रिश्ता देख लो। सोचो कि मतलब मेरे कानों से धुएं निकल रहे थे और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कोई बारह सिंह होता ना, वो किसी के ढेड में सेंग मारे और उसके ढेड की जो है ना आंद्र बुकियाँ बाहर निकाल दे, वो वाला मेरा हिसाब हुआ था। मेरा दिल चाह रहा था मैं उस बंदे के ढेड में ना सेंग मारूं और उसको बताऊं कि भाई ये कोई बात है कि भाई वो मतलब कि उसकी बीवी उस मतलब एक होता ना आपका जो है ना दिमाग बहुत अच्छा हो, आपने अपनी बीवी को खुश रखना हो ना, तो ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। उसने बीवी को खुश नहीं रखना, वो नुकरानी के लिए उसको एक बीवी चाहिए थी। उसने अपनी पहली बीवी जो है ना ज़हनी मरीज़ बना के मेंटल करके मार दी है। तो अब वो कहता है कि अब मेरी दूसरी शादी करो। सोचें आप, मतलब कौन पागल होगा जो उसको दूसरी शादी मतलब कि देगा उसको अपनी बेटी ना। तो मेरा ना इसलिए दिमाग ज़्यादा खपा हुआ था कि मतलब पहले जो उसकी जो बीवी थी ना, वो हमें बहुत करीबी से जानती थी और वो बेचारी जो है ना उसको इतना उसने टॉर्चर के उसको मारता था और उसको जो है ना दिमाग के अंदर को 100 रोले बने और वो बेचारी मार गई। अब कहता है मैं दूसरी शादी करता हूँ। मतलब कि मैं अपने दिमाग में ना इतना अजीब हुई हुई थी कि जिस औरत ने हमें रिश्ता दिखाने के लिए लेके जा गई थी ना, तो उसने हमारा जो है ना बहुत दिमाग खाया ना। उसने हमें झूठ बोला, हमसे हज़ारों रुपये भी ले लिए, फिर हमने किराए भरे, हमने जो है ना धूप में पतनी रुल रुल के घर आए, कोई काम हमारा नहीं हो। और आगे से उसका पैगाम लगे हमारा मेरा भी साथ देख लो। तो मेरा दिल चाह रहा था कि जो अपनी मैं जो गर्मी है ना, जो मैं धूप पे खड़ी थी बस सटाप पे, और जो मैंने इधर उधर गई लोगों के घरों में गर्मी में, वो सारे निकाल दूँ, मैं उसके ढेड में कोई ऐसी चीज़ फड़ोल दूँ ना कि उनको समझ आ जाए कि भाई एक तो तू इंसान का बच्चा है नहीं, चलो तू इंसान का बच्चा तो होता। इस्लाम में 4 शादियाँ, तो उसका मतलब है कि आप अदल करें। अदल तो किसी ने करना नहीं होता ना, एक को नुकरानी बना के रखना है या 3 को नुकरानी बना के रखना है, एक को महारानी बना के रखना है। तो ये वाली चीज़ इस्लाम में है कोई नहीं। अभी मैं सुबह बैठी थी तो हमारी हमसाई है, तो उसके बंदे ने भी दूसरी शादी की हुई थी। वो जो दूसरी बीवी थी ना, वो रो रो के हमारे घर में गई है कि भाई जो मेरे छोटेले बच्चे हैं ना, वो मतलब खाना खा रहे होते हैं ना, तो मुझे वो नहीं देते खाना। और वो मेरे उसका पूरे जो है ना घर के अंदर अलग कमरा नहीं है। आप सोचिए आजकल के दौर में अलग कमरा ना होना कितनी बड़ी बात होती है। अलग कमरा कितना ज़रूरी हर किसी को चाहिए होता है। इवन आप घर में कोई नौकर है ना, उसको भी अलग कमरा चाहिए होता है कि उसने भी तसल्ली से सुकून से रहना होता है। और एक औरत को आप घर का जो है ना मालिक बना के आ गए और उसके लिए कोई कमरा नहीं है, तो ये कितनी फिटकार बरसने वाली बात होती है। ये कोई आम और मामूली बात नहीं होती कि आप जो है ना किसी को ले के आ जाएँ जीते जागते बंदे को, और उसके लिए आपके पास कमरा नहीं है, उसके लिए आपके पास किचन में नमक मिर्च आप इस्तेमाल नहीं करा सकते, उसको ठंडा पानी पीने की इजाज़त नहीं होती, और वो अपने कपड़े कहीं रख ले, उसको वो इजाज़त नहीं होती कि उसका कोई कमरा हो और उसमें वो अपने कपड़े वगैरह सेट करके रख ले। तो ये आप किस मतलब के हुक्म के मुताबिक ये बात करते हैं कि भाई हमें अलग कोई बंदा मिल जाए और हम जनाब जी उसको कुत्ता और नौकर बना के रख लें। अब ये देखें इस बात में हम लोग गए थे, बस की हालत देखिए। मैं आपको जान के ये वाली दिखा रही थी कि खाना का बात थी, और अगर मैं बाहर अल्लाह माफ़ करे मैं गिरती ना तो मेरा हड्डी पसली नहीं मिलनी थी, ये वाले सीन था। और हम धूप पर रुल रुल को हैं और वो खोते का बच्चा में कह रहा है कि मेरा रिश्ता साथ देख लो बुढ़ा, और बुढ़ा मैं ये कह रहा था। तो ये वाली बात मुझे बहुत उसकी गंदी लग रही थी, और मैं जो है ना बहुत मुझे इस बात पर गुस्सा आया हुआ था कि ये कोई कहने की बात थी। हम अपने मसले हाल करें कि तेरे बुढ़े के भी साथ मसले हाल करने बैठ जाए, तो फिर हमारे तो मतलब मिट्टी पलीत पहले भी पड़ी और बाकी हमारे पल्ले रह ही क्या जाना है। तो ये वाली 2 चीज़ें मुझे बहुत आज मतलब कि मैं मेंटल इतनी मतलब डिस्टर्ब हुई ना, आप लोगों को भी लगता होगा पता नहीं कहाँ से बोल रही है, कहाँ से आवाज़ें निकाल रही है, लेकिन मैं बहुत परेशान थी। और इतना रोई है ना, आज जाके कहती मेरी शादीशुदा उसने अभी वो जो उसकी सौतेलियाँ 4 बेटियाँ जो है ना, वो उसके आड़ गवाड़ उनकी शादी हुई है। मतलब एक उठती है रोटी भी है उनके घर से खाने आती है, और वो कहती मेरा बंदा मुझे जो है ना मतलब कि कोई मंथली खर्चा भी नहीं देता, कभी 100-200 मांगो तो देता है, ठीक है। अब वो किसी की बेटी है, किसी की बहन है, किसी की धी है, वो इंसान नहीं है, ठीक है। आपके साथ उस बंदे के बच्चे और 7 तो उसको पड़ जाते हैं, 2 तो बाहर रहते हैं, कभी कभी आते हैं, उनका मतलब कि ठीक होता है उसके साथ रवैया। वो जो सुबह हमारे घर में औरत आई हुई थी ना रोती हुई, उसकी बात कर रही हूँ, और वो रो रो के मेरे घर से गई है कि भाई जो है ना मैं उसकी बेटियाँ मुझे बहुत जलील करती हैं, और वो बंदा मेरी बेइज्जती कराता है। वो कहता है, वो उनको रोकता नहीं है कि तुम ना करो। एक दफ़ा कहती उसने मुझे मारा और उसने अपनी बेटियों से कहा कि ये कुत्ती है इसको मारा करो। सोचें एक औरत के लिए ये लफ्ज़ कोई बोले तो उसकी जो है ना आसमान नहीं फट जाता होगा, ज़मीन नहीं फट जाती होगी, होता क्या होगा ये औरत जाने और उसका अल्लाह जाने ना। ये वाले जब लफ्ज़ इस्तेमाल कोई सुनता है ना अपनी ज़ात के लिए होते हुए, तो उसकी ठंडी आँखें नहीं निकलती होंगी, और जब ठंडी आँख निकलती है वो सीधी अर्श पे जाती है। और अल्लाह ने कहा है कि मज़लूम की बद्दुआ मत लो, और उसमें और मेरे में कोई पर्दा नहीं होता। तो ये जो लोग होते हैं लोगों की बेटियाँ लेके आते हैं और उनको फिर सताते हैं, जलील
ذلیل کرتے ہیں، پھر وہ آگ پہ سے فرشتہ بھی ساتھ بنے کھڑے ہوتے ہیں۔ اور سوچو ان کا 2.5 مرلے کا گھر ہے، 2.5 مرلے کے گھر میں 2 نیچے کمرے ہیں، 1 اوپر کمرہ ہے، اور اس عورت کا کوئی کمرہ نہیں ہے۔ وہ کہتی ہے سارے سردیوں میں اندر پڑے ہوتے ہیں اور ان کا سیون ہے کور ہوا ہے، لیکن سردی تو ہوتی ہے نا، ایک اپنائیت ہی نہیں ہے جو آپ کے گھر میں کوئی آپ کا کمرہ ہی نہ ہو نا۔ آپ کو ہمیشہ اپنے کمرے میں اپنی منجی پہ سکون آتا ہے، آپ دنیا کے کسی کونے میں چلے جائیں نا، آپ کو اپنی جگہ کے بغیر کہیں نیند نہیں آتی، ہفتہ ہفتہ آپ کو سیٹ ہونے میں لگ جاتا ہے۔ اور اس عورت کا اپنا گھر ہے، شادی کر کے لایا، اور اس کا کوئی کمرہ نہیں ہے، اس کی کوئی جگہ نہیں ہے نہ کپڑے۔ اس کہتی مجھے کتوں کی طرح میری بیٹیاں پڑ جاتی ہیں، اور بیٹیاں بھی اسی جوان بوڑھڑیاں وہ بھی آگے اس کو پڑ جاتی ہیں۔ اور یہ والا جو حال ہوتا ہے نا، پھر بندے کو غصہ نہیں آتا، وہ مطلب آپ کسی کا احساس ہی نہیں کر رہے نا، تو آپ اس کا کسی کا احساس کریں، کسی کی دھی کو انسان جانیں گے تو یقیناً آپ اس کی عزت کریں گے۔ جب آپ اس کی دل میں آپ کی عزت نہیں ہوتی نا، تو آپ اس کے ساتھ پھر یہ والا رویہ رکھتے ہیں جو وہ رکھتے ہیں۔ بہرحال میرا جو ہے نا مطلب بات بڑی کو سخت میں نے کر دی، اور یہ والا مطلب کہ جو ہے نا، اور ایک اور بھی بندے کی ایک سٹوری ہے، وہ بھی میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، لیکن وہ ایک ہی جگہ کا مطلب کہ ایک ہی طرح کا وہ ماحول بن جائے گا، تو وہ میں بنانا نہیں چاہتی، تو میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں۔ اب یہ دیکھیں نا، اس طرح کی جگہوں سے ہم لوگ دیہات، وہ عورت ہمیں یہ کہہ کے گئی تھی کہ شہر میں ہم میں رشتہ دکھانے جا رہی ہیں تھانوں، تے 3-4 رشتے دکھاواں گی، تے جدوں آگے گئی ہے تو وہ آگے جا کے مکر گئی ہے، کہتی ایک کو گھر فون نہیں اٹھا رہا جو فیملی ہے، ایک فیملی گھر پہ ہی نہیں ہے، اور ایک جو فیملی وہ عزت ہی نہیں کرتے کسی کی۔ لو جی ہم کھانے جائے ہیں بھائی، اگر ہم نے ان کے مطلب کہ فون نہیں اٹھا رہی تو ہم جا کے دیکھ تو سکتے ہیں نا، اگر ایک عزت نہیں کرے تو ہم نے ان کے گھر سے کون سے کھانے تھے، ٹھیک ہے، وہ بھی تو ایسی کوئی بات نہیں تھی، لیکن وہ جو ہے نا عورت بڑی مکار تھی، اس نے ہمیں جان کے نہیں دکھایا تھا۔ تو گھر کے اندر آپ کے کوئی رشتہ دار ہیں، اچھے لوگ ہیں، تو آپ کے ساتھ مطلب کہ ان کا کوئی ہے رکھ رکھاؤ، قریبی لوگ ہیں، تو ان سے آپ کو پہلے سے ہی رشتہ طے کر لینا چاہیے، ہماری طرح کھجل خواری نہ ہو۔ لوگ چائے لے کے آ رہے ہیں، چائے کے ساتھ کیا دے رہے ہیں، 4 لوگ 4 سموسے، 4 بسکٹ، 4 لوگ، مطلب اس طرح 4 بندے جا رہے ہیں، ایک بسکٹ سب کا، ایک سموسہ سب کا، مطلب سر اتنی بھوک ہمیں لگی ہوئی تھی۔ ہم لوگ گھر آئے ہیں، یقین کریں میرے سے 3 گھنٹے ہلا نہیں جا رہا تھا کہ بھائی ہم لوگ اب کیا مطلب ہلتے، اتنا گندی گاڑی میں ہم لوگ گئے ہیں، اور آگے سے گندی گاڑی میں واپس آئے ہیں، اور بیچ میں انہوں نے ہمیں کھانا بھی نہیں دیا، ایک سموسہ دیا ہوا تھا، اور ہم شام کو گھر آئے تھے مغرب کے بعد، صبح کے نکلے ہوئے تھے۔ تو لوگ جو ہے نا ان کے اندر احساس نہیں ہوتا کہ ایک کوئی دھوپ پہ آپ کے گھر میں آیا، کوئی عزت واسطہ بھی ہوتا ہے۔ جو بندہ کوئی نہیں دال ساگ تو گھر میں پکا ہی ہوگا، وہی ادھی روٹی کھلا دو، لیکن کوئی نہیں کھلاتے، کوئی کسی کی قدر نہیں کرتا، اپنی قدر خود کرانی ہوتی ہے آپ لوگوں نے۔ تو یہ جو اقوال زدی ہمارے یوٹیوب والے ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں نا کہ اتنی مشکل کے اندر اگر کوئی عورت رہ رہی ہے یا کوئی بندہ اتنی بدتمیزی کر رہا ہے، تو اس کے لیے تو کسی کی یوٹیوبر کے پاس کوئی وہ نہیں ہوگا حل، تو وہ بس اپنے اقوال زدی سنانے بیٹھ جاتے ہیں، اگلا بندہ جائے بھاڑ میں، اس کے جو مسائل ہیں وہی جان رہا ہوتا ہے۔ کہ مطلب آپ کہتے ہیں جی اپنے دماغ کو کول رکھیں، 4 بندے لگاتار آپ کی ڈیلی بےعزتی کرتے ہوں، ٹھیک ہے، ستیلی بیٹیاں، ٹھیک ہے، بندہ آپ کی عزت نہ کرتے ہو، آپ ستیلی بیٹی آپ کی عزت نہ کرتے ہو، تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ وہ عورت جو 2.5 مرلے کے گھر میں رہ رہی ہے، وہ کدھر جا کے اپنا سر پھوڑے، وہ کون سا ایسا، مجھے بھی تو کوئی کلیہ بتائے نا، میں بھی تو اس کو بتاؤں کہ اس طرح تو کرے گی تو خوش رہے گی۔ کوئی بھی آپ کو آپ کے منہ پہ ذلیل کرتا ہے نا، آپ کبھی خوش نہیں رہ سکتے، یہ میری بات یاد رکھیے گا۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی بےعزتی کرے اور آپ کے دل میں رڈو پھوٹ رہے ہیں، ایسا ظرف کسی کا بھی نہیں ہوتا۔ ہمارے پیغمبروں کو اللہ نے ظرف دیا تھا، آج کل ہماری جو امت ہے نا وہ ویسی نڈال اور گندی سی امت ہے، وہ تو اپنے نبی کا حق کی ادا کوئی نہیں کر رہی۔ بہرحال آپ کو جو ہے نا میں نے ماں کر کے آپ کا ٹائم ضائع کر دیا، میرے چینل کو سپورٹ کریں، مجھے واچ ٹائم کمپلیٹ کرائیں، اور میرے سبسکرائبر بڑھا دیں، کیونکہ میرے پاس اپنا روٹی پانی کوئی نہیں ہوتا، تو میں نے وہ روٹی پانی بنانا ہوتا ہے، اپنا خرچہ نکالنا ہوتا ہے، اور میں نہیں چاہتی کہ میں لوگوں کے آگے سے پیسے مانگوں، لوگوں سے بھیک کے مانگوں، اور یہ بات مجھے بالکل بھی اچھی نہیں لگتی۔